अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद न्यूज़ बीच में। नाजरीन, अब से थोड़ी देर पहले कराची में अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर 2 खुदकुश धमाकों में कई ज़ायरीन की शहादत हो चुकी है। ये दोनों धमाके खुदकुश थे। इससे पहले लाहौर में गामे शाह में यौम अली के जुलूस पर हमला, दाता दरबार पर हमला। आखिर सोचिए ये कौन सी लड़ाई है कि जो खैबर पख्तूनख्वा में रहमान बाबा के मज़ार पर धमाके से शुरू होकर कराची में अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार तक पहुंच चुकी है। ये इत्तफाक भी है कि आज से ठीक 9 साल पहले अमेरिका अपने इत्तेहादियों के साथ ओसामा बिन लादेन के ताक़ुब और अल-कायदा के खात्मे के लिए दुनिया के एक गरीब तरीन मुल्क पर हमला आवर हुआ। ये जंग आज भी जारी है। $1 खरब खर्च करने के बावजूद अभी तक ओसामा बिन लादेन, एमन अल-ज़वाहिरी और मुल्ला उमर का कोई सुराग मिला, ना ही अल-कायदा का वजूद खत्म हुआ। और तालिबान, जिनको नेस्त नबूद करने का दावा था, वो फिर से काबुल का कंट्रोल लेने को तैयार बैठे हैं। इस जंग में हमने क्या खोया, क्या पाया, ये तो बहरहाल एक अलग और तवील मौजू है। लेकिन 2001 से अब तक 2933 खुदकुश हमलों में 6126 पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं। सवाल यह है कि अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर आज होने वाला हमला क्या इसी जंग का समर है? इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब। हमारा साथ देंगे कुछ ही देर में मुख्तलिफ मजहबी स्कॉलर्स भी, और हम अपडेट्स लेते रहेंगे लम्हा ब लम्हा आपको आगाह करने के लिए और आपको अप टू डेट रखने के लिए कि अभी कराची में क्या सूरत हाल है। जनरल साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया मेरा साथ देने का। सबसे पहले बुनियादी सवाल जो अभी यकीनन हर पाकिस्तानी जो है वो पूछ रहा है कि क्या वाकई ये फिरका वाराना लाइंस पर ही इस तरह की कार्रवाइयां, इस तरह के हम हमले देख रहे हैं, या बात कुछ और है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अल्लाह के करम से विद द पैसेज ऑफ टाइम अभी फिरकावारियत की वो लानत जो है वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुकी है, और अभी हमारे फ़िरक़ों के अंदर कोई टेंशन नहीं है। और ये बहुत से उलमा जो सुन्नी के भी हैं और शिया उलमा भी हैं, उन्होंने भी इस बात को तस्लीम किया है कि ये एक ख़ास गेम प्लान है कि अपने पाकिस्तानी भाई को पाकिस्तानी भाई के साथ लड़ाने की कोशिश है। इसलिए आप देखते हैं कि ये हमले तो मसाजिद में भी हुए, ये हमले जो है इमाम बारगाहों पे भी हुए, ये हमले जुलूसों के ऊपर भी हुए, और ये हमले जनाजा गाहों के ऊपर भी हुए। और इसलिए ये लोग जो इन हमलों में मुलव्वस हैं, ये वो लोग हैं जो बैरूनी ताकतों के एजेंट्स हैं, और ये चेहरे शायद पाकिस्तानी होंगे क्योंकि पैसा और वेपन और ट्रेनिंग बाहर से लेके इन लोगों को इस्तेमाल किया जाता है अपने मज़मूम अज़ाइम के लिए। तो इसको मैं फ़िरकावारियत नहीं कहूँगा। अगर इन लोगों को इस्तेमाल किया जाता है अपने अज़ाइम के लिए, तो यकीनी तौर पे अपने भी इस तरह की दूसरे ममालिक इंटेलिजेंस एजेंसीज की कोई ना कोई तो ऑपरेशनल ग्राउंड्स या कोई ना कोई तो फैसिलिटीज़ या कोई ना कोई तो ह्यूमन रिसोर्स के एपरेटस के जनरल साहब कुछ ना कुछ तो मौजूद होगा हमारी सरजमीन पे। क्या इनके इन्फिल्ट्रेटर्स, कभी ब्लैक वाटर की बात होती है, कभी दीगर रॉ की बात होती है मुलव्वस होने की, क्या इस हवाले से हमारे पास कोई बस शक व शुबात पे ही हम बातें करते हैं या कोई ठोस सबूत भी हैं? देखें, ठोस सबूत तो यही हैं कि आपने देखा कि मालाकंड और सवात के एरिया में आपको नेटो का असला मिला, आपको राइफलें मिली इंडिया की, आपको स्टेन गनें इजराइल की मिली, और बहुत सा गोला बारूद जो आपको मिलता है जो टनों के हिसाब से पाकिस्तान के अंदर दाखिल होता है। ये पाकिस्तान की डिफेंस इंडस्ट्री से तो बन के बाहर नहीं निकलता, ना ही ट्राइबल एरिया के अंदर कोई एक्सप्लोसिव की फैक्ट्री है। तो इसलिए इन सबूत तो ये आई एम श्योर हमारी एजेंसीज के पास मौजूद हैं। बलूचिस्तान के अंदर इंटरफेरेंस, ट्राइबल बेल्ट के अंदर इंटरफेरेंस, मगर इन गैर मुल्की अनासिर का हमारी सरजमीन पे मौजूद होने के हवाले से आप मुकम्मल तौर पे कंफर्म्ड है? देखिए, ये जो आपके ब्लैक वाटर के लोग थे, अभी जो एक्सपेंडेड इधर, और अभी मैं एक वेस्टर्न एनालिस्ट को पढ़ रहा था जी, एरिक मोर्गलिस, उसने अगले दिन एक आर्टिकल लिखा है और उसमें उसने कहा है कि 3000 ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि खुफिया कार्रवाई में पाकिस्तान के अंदर करते हैं, और उनका ताल्लुक CIA और दूसरी इंटेलिजेंस एजेंसियों के साथ है। देखें, अभी नेटो और अमेरिका इस रीजन में स्टेक होल्डर्स हैं। वो इसलिए चाहते हैं कि ये जंग जिसको उन्होंने शुरू किया है, जो उनकी तारीख की सबसे तवील तरीन जंग है, और जिसके अंदर अभी भी विक्ट्री इन साइट नहीं है बल्कि हजीमत और शिकस्त नविश्ता दीवार है, उससे बचने के लिए वो एग्जिट स्ट्रेटेजी ढूंढना चाहते हैं, और इसलिए उनको पाकिस्तान के ऊपर ब्लेम करना चाहते हैं।
تو ساری لڑائی جیسے ویتنام سے شفٹ ہو کے کمبوڈیا اور لاؤس میں چلی گئی تھی کہ وہاں سینچریز ہیں ان لوگوں کی جو ملیٹنٹس ہیں. اچھا تو یہ اٹینشن ڈائیورٹ کر کے پاکستان کو مرکز بنایا جا رہا ہے. جنرل صاحب اگر آپ اجازت دیں, ہمارے ساتھ ابھی موجود ہیں عبدالشاہ غازی کے مزار سے ہی لائیو سلمان حسن سما کے نمائندے ہیں جو ہمیں آگاہ کریں گے تازہ ترین صورتحال کے سے. ادھر سلمان, السلام علیکم, فرمائیے گا کہ ابھی کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ خیر اس وقت اپڈیٹس یہ ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ بام ڈسپوزل اسکواڈ جو ہے وہ اپنا کام مکمل کر چکی ہے. شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں اس وقت, اور سی آئی ڈی کے اہلکار یہاں پہنچ گئے ہیں جو کہ اپنے مخصوص انداز میں اپنے مخصوص آلات کے ساتھ یہاں پر چیکنگ کر رہے ہیں. نہ صرف علاقے کو کلیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بلکہ وہ شواہد بھی اکٹھے کر رہے ہیں. ایک دو بال بیئرنگز جو ہیں وہ مجھے ملے تھے جو کہ میں نے آپ سے کچھ دیر پہلے بھی دکھائے تھے. میں کوشش کروں گا کہ آپ کو دکھاؤں. یہ وہ بال بیئرنگز ہیں جو کہ استعمال ہوئے ہیں ممکنہ طور پر اس خودکش حملے میں جو یہاں پر ہوا ہے, اور یہ دور دور تک جو بال بیئرنگز ہیں یہ بکھر گئے ہیں. تو یہ جو دھماکہ ہوا اس میں جس طرح ہم نے خیال ظاہر کیا تھا, یعنی شاہدین سے پوچھا تو انہوں نے یہی کہا کہ دو جو ہے وہ یہاں پر بلاسٹ ہوئے. پہلا جو دھماکہ کیا گیا وہ لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے, سیکیورٹی اہلکاروں کو ڈسٹرب کرنے کے لیے کہ ان کا دھیان جو ہے وہاں سے ہٹے تاکہ دوسرا شخص اندر داخل ہو, اور وہی ہوا کہ جو دوسرا شخص ہے وہ اندر داخل ہوا اور اس نے خود کو اپنے جو اس نے دھماکہ خیز اور بارودی مواد باندھ رکھا تھا اس نے خود کو سے اڑا لیا. یہ جو تمام صورتحال ہے طور پر سلمان, میں چاہ رہی ہوں کہ ایک نیا پہلو بھی اس خبر کا سامنے لایا جائے. آپ نے بہت سے لوگوں سے بات کی ہے جو یقینی تو عینی شاہدین ادھر موجود بھی ہوں گے لوگ. جو دوسرا حملہ تھا جو وہ انٹر ہو گیا, میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ کیا کسی بھی بندے نے ابھی تک اس حوالے سے بتایا کہ اس کا چلن کیا تھا, اس نے پہنا ہوا کیا تھا, یا وہ کس طرح کا اس کی اپیرنس تھی, پاکستانی لگ رہا تھا؟ بیکاز ابھی ہم لوگ یہی ڈسکس کر رہے تھے اپنے ایکسپرٹ سے بھی. مہر دیکھیں یہ ابھی بہت جلدی ہوگا کہنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر جو لوگ قریب موجود تھے جنہوں نے شاید اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ تو خود زخمی ہو گئے, ان کو تو اسپتال جو ہے وہ لے جایا گیا. ایک سیکورٹی گارڈ سے ہماری بات ہوئی ہے, اس نے بھی یہی کہا. لیکن یہاں پر کہا یہ جا رہا ہے کہ 18 سال کی عمر کے لگ بھگ جو ہے اس کی عمر تھی اس شخص کی جس نے خود کو دھماکے سے اڑایا. ایک سیکورٹی گارڈ نے کہا کہ جب پہلا دھماکہ ہوا تو جو دوسرا بھاگتا ہوا اس کو بھی روکنے کی کوشش کی. اب جس نے اس کو روکنے کی کوشش کی ہے وہ بھی ظاہر ہے دنیا میں نہیں رہا کیونکہ وہ بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ چلا گیا. لیکن یہ تمام جو صورتحال ہے اس پر میں چاہ رہا ہوں کہ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ہم بات کریں, اور میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں سابق سربراہ CPLC اور اس وقت جو مشیر داخلہ ہیں ان کے وزیر داخلہ ہیں, صوبائی وزیر داخلہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا, ان کے مشیر ہیں مشیر خاص شرف الدین میمن صاحب ہمارے ساتھ ہیں. میمن صاحب آپ نے دیکھا یہاں پر ساری صورتحال کا, یہ بتائیے کہ جو دو دھماکے ہوئے ہیں یہ جو ٹیکنک ہے یہ تو ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں اس طرح کی جاتی ہے, تو یہاں پر سیکیورٹی جو ہے وہ اس طرح کی نہیں آپ سمجھتے کہ تھی کہ اس طرح کی صورتحال سے نمٹا جاتا؟ دیکھیں یہ آپ کو پہلے تو یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا کہ اس طرح کے جو آپ کے سافٹ ٹارگٹس ہیں جس میں یہ مزار جو ہیں جس میں اتنا بڑا یہ جمعرات کا دن تھا, اور جمعرات اور جمعے کے دن جو ہے یہاں بہت بڑا ہجوم ہوتا ہے, اور اسی طرح جو اس طرح کی جو جگہیں ہوتی ہیں اس کو پوری طرح محفوظ کرنا اور 24 گھنٹے یا اس طرح کی سیکیورٹی پرووائڈ کرنا وہ ہیومنلی پاسبل نہیں ہے. اور یہی چیز یہاں پر ہوئی ہے, اور یہی چیز مختلف ہمارے پورے ملک میں اس طرح کے دہشت گردی کے واقعات جو ہے نظر آئے ہیں, اور اس میں جو مسجدوں کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے, مزاروں کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے, اور بہت ساری مارکیٹ پلیسز کو, انفیکٹ ہمارے جو پختونخوا کے جو پروونس میں تو مارکیٹس میں شرف الدین میمن صاحب, لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ جو ہماری بات ہوئی ہے سیکرٹری اوقاف یہاں پر جو ہیں اقبال زیدی صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ کیمرہ سیکیورٹی نہیں ہے, سیکیورٹی کیمراز یہاں پر ہے ہی نہیں, انسٹالڈ نہیں ہے, بجٹ نہیں تھا. کیا انویسٹیگیشن ہوگی؟ جی سوال ان سے ضرور پوچھیے گا کہ ذوالفقار مرزا صاحب نے آج کہا کہ 1 سال کے لیے بند ہو جانے چاہیے تمام تر مزار. ابھی یہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ ریئلسٹکلی پاسبل نہیں ہوتا کہ آپ تمام تر سیکیورٹی اقدامات لے سکیں. تو یہ 1 سال کا جو تجویز دی ہے ذوالفقار مرزا صاحب نے, کیا سوچ کے کیا سن کے دیے, یا ایسے ہی بس انہیں لگا کہ ایک اچھا بیان ہوگا اس موقع کے لیے؟